अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आकिबतु लिल मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाह रब्बुल आलमीन का बेपनाह लुत्फ़ करम कि जिसकी तौफ़ीक से, जिसके करम से आज हम उसका ज़िक्र कर रहे हैं। तो अल्लाह पाक की बारगाह अक़दस में मेरी इल्तिजा है कि अल्लाह अपने इस ज़िक्र को अपनी बारगाह में, जो हम आपका ज़िक्र कर रहे हैं, अल्लाह इस ज़िक्र को अपनी बारगाह अक़दस में कबूल फरमा ले। आज जो हमारा खुल्क का मौजू है वो है कि जो ना कस्मों का कफ़ारा, झूठी कस्में खाना और फिर उनका कफ़ारा। वो कि खुल्क के गोशे हमारे चल रहे हैं और खुल्क के गोशों में एक एक चीज़, और सबसे पहले जो इंसान की जो ज़ुबान का खुल्क है, जो सबसे बड़ी उसकी कमाई है, उसी को दुरुस्त करवाया जा रहा है, उसी को दुरुस्त करवाया जा रहा है। तो देखें कि कितने खुल्क के गोशे जो सिर्फ और सिर्फ ज़ुबान पर आ रहे हैं, ज़ुबान पर आ रहे हैं। सूरह माइदा के अंदर रब्बे कायनात ने कुरान मजीद में, वैसे सूरह आले इमरान में भी इसका जिक्र है यमीन का, तो अब ये सूरह माइदा के अंदर भी इसका जिक्र है। दोनों सूरतों के अंदर इसका जिक्र मौजूद है। तो रब्बे कायनात ने कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाया, 89 जो ना आयत, जो ना इसके अंदर इरशाद फरमाया 88 और 89 तक, जिसमें कि अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया कि ला युआखिज़ुकुमुल्लाहु बिल्लग़्वी फ़ी ईमानिकुम, कि अल्लाह पाक तुम्हारी लगव कस्मों के ऊपर जो ना मुआखज़ा नहीं फरमाते। वलाकिन युआखिज़ुकुम बिमा अक़दतुमुल ईमान, लेकिन अल्लाह पाक जो ना तुम्हारी पकड़ फरमाते हैं ना, मुआखज़ा फरमाते हैं वो तुम्हारी उन कस्मों के ऊपर कि जो तुम कसदन जो ना वो कसम खाते हो। फ़कफ़ारतुहु इत्आम अशरा मसाकीन, तो इसका कफ़ारा जो ना 10 मस्कीनों को खाना खिलाना। मिन औसतिन मा तुतइमून अहलीकुम औ किस्वतुहुम औ तहरीरु रकबतिन फमन लम यजिद फसियामु सलासतिन अय्यामिन ज़ालिका कफ़ारतुन अयमानिकुम इज़ा हलफ्तुम वहफ़िज़ू अयमानकुम कज़ालिका युबय्यिनुल्लाह। अल्लाह पाक ने फरमाया इस आयत के अंदर कि अल्लाह पाक तुम्हारी जो कस्मों के ऊपर, उन कस्मों के ऊपर अल्लाह पाक मुआवजा नहीं फरमाते कि जो तुम्हारी लगव कसम है। अब ये जो ना आयत करीमा जो है सूरह माइदा की, जिसके अंदर इंसान का जो ना ये एक खुलक ये भी सवारा गया। अब देखो ये बात आती कैसे थी कि अरब के माशरे के अंदर वो चीज़ जो आम होती थी तो अल्लाह पाक कुरान उतार देते थे। उस वक़्त भी जिस तरह आज हमारे दौर के अंदर जो ना ये बात बहुत ज़्यादा है कि हम बहुत ज़्यादा कस्में खाते हैं, बात बात पे कस्में खाते हैं, कभी झूठी कस्में खाते हैं, कभी झूठी कस्में खाते हैं, और झूठी कस्में खा खा के तो हम किसी को अपनी बात का यकीन दिलाना चाहते हैं। कभी ये भी देखा कि आपने कि हम जो ख़रीदो फ़रोख्त करते हैं तो ताजरों को भी देखा है, ताजरों को भी देखा है कि वो क्या करते हैं कि वो कस्में खाए जाते हैं, कस्में खा खा के माल को फ़रोख्त करते हैं। इसके ऊपर भी जो ना इस बात पे उनको भी गौर करना चाहिए और हर मर्तबा फ़िक्र को गौर करना चाहिए कि हमारी कसम कौन सी है। हमें नहीं मालूम कि हम कौन सी कसम खा रहे हैं, और हमारी ज़ुबान अपने जो ना ज़ुबान से निकला हुआ ये अल्फाज हमारे खुलों को कितना ख़राब कर रहा है, कितना ख़राब कर रहा है ये। तो इस बात का हमें बहुत जायज़ा लेना है हम लोगों ने। हदीस पाक में है, हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मेरे आका अलैहिस्सलाम ने, ये बुखारी शरीफ की हदीस पाक है, अब्दुल्ला बिन उमर इसके रावी, कि आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अल कबाइरुल इशराक, के बड़े गुनाहों में बड़ा गुनाह ये है कि जो शिरक है, अल कबाइरु शिरक, अल्लाह पाक ने फरमाया बड़ा शिरक,
اس کو بڑا شرک کہا اللہ پاک رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، کیونکہ جو کلام رسول ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو کلام ہے، یہ بھی در حقیقت اللہ ہی کا کلام ہے، کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو کلام فرماتے تھے وہ بھی اللہ کی اذن سے کلام فرماتے تھے، تو در حقیقت یہ اللہ کا ہی کلام ہے۔ تو ارشاد فرمایا کہ الکبائر الاشراک، کہ بڑے شرک میں یہ ہے، بڑا شرک، کہ شرک کے متعلق تو جو نا بت پرستی کا جو شرک تھا، بڑا شرک تھا، اس کے متعلق تو فرما دیا، اور فرما دیا کہ جو نا میری امت جو پہلی امتوں کی طرح وہ بت پرستی کے اندر یا بڑے شرک کے اندر مبتلا نہیں ہوگی، کہ میرے ساتھ کسی کو جو نا وحدہ لا شریک نہیں، میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائے گی، میں اکیلا ہوں، وحدہ لا شریک ہوں۔ لیکن یہ امت جو ہے نا، میرے اگلے صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ اس طرح کا شرک نہیں کرے گی، لیکن کیا فرمایا کہ یہ اس کے اندر گناہ ہوں گے، اور گناہ کون کون سے ہوں گے؟ ارشاد فرمایا الکبائر الاشراک، کہ بڑے شرک میں سے بڑا شرک یہ ہے کہ عقوق الوالدین، کہ والدین کی نافرمانی وہ جو ہے نا کثرت سے ہوگی، کثرت سے والدین کی نافرمانی ہوگی۔ آپ دیکھ لیں کہ والدین کی نافرمانی آج معاشرے کے اندر کتنی زیادہ ہے۔ ایک مکتبہ ہے کہ مکتبہ فکر جو والدین کو کی فرما برداری میں لگ کے دوسروں کے حقوق کو چھوڑ دیتے ہیں، اور ایک مکتبہ فکر کو دیکھا جو صرف اور صرف والدین کی جو نا اپنے جو نا اپنی بیویوں کو بہت عزت دیتے ہیں اور والدین کو نہیں دیتے، تو فرمایا کہ یہ والدین کی نافرمانی یہ بھی شرک ہے، شرک ہے۔ امت مسلمہ کے لیے اللہ رب العالمین نے اتنی بڑی سزا اس کی دنیا میں نہیں رکھی، کہا کہ اس کی سزا بندہ کاٹ کے دنیا سے جائے گا جس نے والدین کی نافرمانی کی، اور اس کی سزا کیا ہوگی کہ مرنے سے پہلے وہ دیکھ لے گا جو جو کچھ اس نے اپنے والدین کے ساتھ کیا، وہ دیکھ لے گا، دیکھ لے گا۔ چار بڑے گناہ گنوائے، گناہ گنوائے، اور کہے کہ وہ دیکھ لے گا اس کی، تو یہ شرک قرار دیا کہ یہ شرک ہے بڑا، اور پھر فرمایا بقتل النفس، انسانی جان کا قتل کرنا، یہ بھی بڑا شرک ہے، اور آگے فرمایا کہ والیمین الغموس، اور جو نا اس کی نافرمانی میں یہ ہے کہ جو نا غموس قسمیں، یعنی کہ جھوٹی قسمیں کھانا، جھوٹی قسمیں کھانا۔ اب حدیث پاک میں قسم کی طرف جو نا اشارہ فرما دیا گیا کہ جھوٹی قسمیں کھا کھا کے اپنی بات کا یقین کروانا، تو اللہ پاک نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا کہ جو نا یمین جو ہے نا، اس کی جمع ایمان، نہ تو اللہ پاک نے اس کے جو نا اس کے اندر تین اس کی کیٹیگریاں بیان فرمائی، اور کہا کہ لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم، کہ اللہ تمہاری لغو قسموں کے اوپر، ایمان، ایمان جمع ہے نا یمین کی، تمہاری لغو قسموں کے اوپر جو نا اللہ پاک اس کے اوپر مواخذہ نہیں فرماتے، یعنی کہ قسمیں تین طرح کی ہیں، لغو، غموس اور منعقدہ۔ تو پہلی قسم کے تو متعلق جو نا اللہ پاک نے یہاں پر بیان فرمایا، اور کہا کہ لغو قسم، اس کے اوپر رب کائنات تمہارا مواخذہ نہیں فرماتے، کہ لغو قسم کیا ہے کہ ایک بندہ اس کی زبان سے بلا وجہ کوئی ایسا جملہ نکل جائے، کہ جملہ کوئی ایسا نکل جائے کہ اس کو پتہ ہی نہیں کہ وہ جملہ، بعض کا تو وہ تقیہ کلام ہوتا ہے، وہ کیا کہہ دیتے ہیں، واللہ میں نے یہ کام نہیں کیا، واللہ میں نے یہ کام نہیں کیا، اب ان کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ وہ اس طرح کی قسمیں کھا جاتے ہیں، تو فرمایا کہ یہ لغو قسم ہے، اس کے اوپر اللہ پاک جو ہے نا بندے کا مواخذہ نہیں فرماتے، مواخذہ نہیں فرماتے۔ تو مواخذہ کس قسموں کے اوپر ہے؟ فرمایا کہ بما عقدتم بالایمان، کہ ان قسموں کے اوپر مواخذہ ہے کہ جو تمہارے ایمان نے جو نا ان کو مضبوط کیا، یعنی کہ جس کا تم نے دل کے اندر نیت کر لی، نیت کر لی، اور نیت میں یہ کیا ہے کہ ایک شخص ہے کہ جو نا غموس، اس کے نا غموس کے اوپر، اس کے اوپر مواخذہ، اس کے اوپر مواخذہ کیسا ہے کہ غموس قسم کون سی قسم ہے؟ میرا اگلے نا قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا کہ غموس قسم وہ والی قسم کہ ایک بندہ جو نا وہ کہے کہ اللہ کی قسم، اب جیسے ایک شخص ہے، اس نے گزرے ہوئے کل میں کھانا نہیں کھایا، کھانا کھایا ہے، مگر وہ جان بوجھ کے کہہ رہا ہے کہ اللہ کی قسم میں نے کھانا نہیں کھایا، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ اس کی جو نا
कसम जो ना ये गमूस है, किसी ने जानबूझ के झूठ बोला, खाना इसने खाया है मगर जानबूझ के झूठ बोला है। तो अब इसका कफारा क्या है? इसका हुक्म क्या है? कि इसका हुक्म ये है कि इसका हुक्म है कि बंदा जो ना उसका कफारा अदा करे। उसका कफारा क्या है? कि तौबा और इस्तगफार है इसके ऊपर, कि अल्लाह से माफ़ी मांगे कि अल्लाह मैंने अपनी ज़ुबान से ऐसा झूठा कलमा निकाल दिया, कलमा निकाल दिया, अल्लाह मुझे इस झूठे जले कलमे के ऊपर अल्लाह मुझे माफ़ी अता फरमा दे। और तीसरी कसम के जो जिसको जमीन मुनअक़दा कहा जाता है, मेरे अगले सलात वसलाम ने इरशाद फरमाया कि ये कसम वो कसम है कि बंदा आने वाले कल में, आने वाले कल के अंदर बंदा ये कसम खा ले कि अल्लाह की कसम आने वाले कल में मैं खाना नहीं खाऊंगा, खाना नहीं खाऊंगा। और अगर उसने आने वाली कल में खाना खा लिया, आने वाली कल में खाना खा लिया, तो क्या हो गया? वो जो वो ना कसम को तोड़ने वाला बन गया, कसम को तोड़ने वाला हो गया। तो फरमाया जिसने ऐसी कसम खा के फिर उस कसम को तोड़ दिया। ये इस तरह की मिसाल है, अल्लाह पाक ने कुरान मजीद के अंदर बयान फरमा दी। इस तरह की 20 मिसालें हमारी ज़िंदगियों के अंदर, 20 मिसालें हमारी ज़िंदगियों के अंदर है। खुद गौर कर लें कि कौन कौन किस तरह की इस तरह की मिसालें जो ना बयान करते और अपनी ज़ुबान से निकालते। तो फिर उसका कफ़ारा क्या दिया? फरमाया कि उसका कफ़ारा ये है कि मुनक़दा पर, कि जो उसने जानबूझ के खाई कि आने वाले जो कल है मैं ये काम नहीं करूँगा। अगर उसने कोई काम कर लिया, कोई भी काम है, खाना नहीं खाऊंगा, पढ़ूंगा नहीं, मैं कल रोज़ा नहीं रखूंगा, अगर उसने ऐसे ही बिला वजह कोई अच्छा काम भी है उसको जानबूझ के कसम के तौर पे कह दिया, अगर कर लिया तो फिर उसकी कसम टूट गई। तो उसका कफ़ारा क्या है? मेरे अकल सलात जो ना मेरे अल्लाह ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया कि उसका कफ़ारा है फ़कफ़ारतहु इत्आमुन अशरा मसाकीन, 10 मस्कीनों को खाना खिलाना। और वो खाना कौन सा खाना खिलाना? मिन औसतिन, औसत दर्जे का, जो अपने घर के अंदर खाया जाता है। अगर तो अपने घर के अंदर ना वो बंदा जो खाना खाता है मुसलसल जो उसका खाना चल रहा है इतदाल के साथ चलता है, मसलन उसके अंदर गोश्त भी है, उसके अंदर उसका सैलड भी है, और ना वो सैलड भी यूज़ करता है, और साथ में रोटी वगैरह भी, रायता वगैरह भी अगर चलता है, उसका मुसलसल चलता है, तो फिर इस तरह का खाना जो वो ना अपने जो ना उन मस्कीनों को भी खिलाएगा। और वो मस्कीनों को खाना खिलाना फिर उसका एक टाइम नहीं, 2 टाइम का खाना होगा, 2 टाइम का खाना होगा। और अगर कोई खाना नहीं खिला सकता तो फिर 2.25 सेर जो ना गंदम, ये जो ना इसका कफारा अदा करेगा। कफारा अदा करेगा फिर उसके हिसाब से, यानी कि उसके ना दिनों के हिसाब से, कि वो 2.25 सेर के हिसाब से गंदम के ना वो रकम अदा करेगा। और दूसरा, अगर ये कोई खाना नहीं खिला सकता, खाना खिलाने की इस्तिताअत नहीं रखता, तो फिर फरमाया कि माँ तो इमूना अहलीकुम औ किस्वतुहुम औ तहरीरु रकबतिन। फरमाया दूसरा ये है कि औ किस्वतुहुम औ तहरीरु, किस्वतुहुम या फिर उनको ना लिबास पहना दे, कि 10 मोहताजों को, 10 मस्कीनों को कि ना लिबास पहना दे, वो भी औसत दर्जे का जैसे घर के अंदर वो पहनता है इस तरह का लिबास पहनाए। और फिर कि पहला खाना खिलाए 10 बंदों को सुबह शाम का, दूसरा कि लिबास पहनाए जैसा घर के अंदर वो आमतौर पे पहन रहा है ऐसा लिबास, और तीसरा औ तहरीर रकबतिन, या एक गुलाम को आज़ाद करे, गुलाम को आज़ाद करे। आज देख लें, ये गुलाम हमारे पास तो नहीं है, लेकिन ऐसी सूरत एक और पैदा हो सकती कि जो जेलों के अंदर कैदी पड़े हुए हैं, वो जो ना रकम नहीं अदा कर पाते, कि उनकी सज़ाएं इतनी कोई ख़ास नहीं होती, लेकिन वो कैद में पड़े हुए हैं, कैद में पड़े हुए हैं। तो अब जो कैद है उनकी रकम अगर अदा करके अगर उनको आज़ाद करवा दिया जाए, वो सज़ाएं काट रहे होते हैं, सज़ाएं काट रहे होते हैं, उनके जुर्म इतने ज़्यादा कई लोगों के नहीं होते, लेकिन वो कैदों में पड़े हुए छोटी छोटी जो ना उसके ऊपर जो ना उनकी जो ना वो पे नहीं कर पाते, उनकी मालियत जो ना जो सज़ाएं मुकर्रर हुई हैं उनको पे नहीं कर पाते, जो रकम उनकी जो ना मुकर्रर हुई है। तो अगर उनको कोई ये जो ना वो पे करके उनको आज़ाद करवा दे, तो ये एक आज़ादी दिलाना है उनको, ये भी एक सूरत हो सकती है। लेकिन एक ग़ुलाम का आज़ाद कराना,
تو غلام گو کہ اس صورت کے اندر تو غلامیاں آج ہمارے معاشرے کے اندر نہیں ہیں، لیکن ایک ایسی صورت یہ بھی ہو سکتی۔ اور پھر فرمایا کہ اگر غلام نہیں آزاد کر سکتا تو فمن لم یجد فصیام ثلاث ایام، تو 3 دن کے روزے رکھے، 3 دن کے روزے رکھے۔ اور یہ 3 دن کے روزے امام ابو حنیفہ علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ یہ بھی مسلسل ہونے چاہیے، یعنی کہ اس کو جدا جدا کر کے نہیں ان روزوں کو رکھنا، علیحدہ علیحدہ نہیں، یہ اکٹھے رکھنے ہیں، مسلسل رکھنے ہیں یہ روزے۔ تو ارشاد فرمائے کہ ذالک کفارۃ ایمانکم، یہ کفارہ تمہاری قسموں کا، اذا حلفتم، جب تم قسموں کو کھا لو، واحفظوا ایمانکم، اور اپنی پھر قسموں کی حفاظت کرو، کذالک یبین اللہ لکم الآیات، اسی طرح اللہ تمہارے لیے بیان فرماتے ہیں اپنی نشانیاں، لعلکم تشکرون، تاکہ تم اس کا احسان مانو۔ آج دیکھیں کہ یہ قسمیں ہم کتنی ایسے کلام ہیں جو ہماری زبانوں سے نکلتے ہیں۔ تاجروں کو دیکھا ہے کہ وہ جھوٹ بول بول کے اپنے تجارت کرتے ہیں، حالانکہ جو سچا تاجر ہے، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت والے دن اٹھے گا تو کس کے ساتھ اٹھے گا؟ نبیوں کے ساتھ، صدیقین، شہداء اور صالحین کے ساتھ وہ اٹھے گا۔ لیکن جھوٹا تاجر اس کا خود ہی اندازہ کر لے کہ اس کے اوپر اگر اس نے ایسے مال فروخت کرتا ہے تو پھر دیکھ لیں کہ اس کا جو نا، اس کا اس جان کے اوپر اس مال کے فروخت کرنے کا وبال کتنا بڑا ہے۔ اور عام زندگی کے اندر بھی دیکھ لیں، ہماری عائلی زندگی کے اندر، گھروں کے اندر دیکھ لیں، بلا وجہ قسمیں کھائی جاتی ہیں، بلا وجہ کی قسمیں، جھوٹی قسمیں ہیں۔ تو اس بات پہ اپنی ذات کو اب غور جائزہ لینا چاہیے۔ میرے پاس ایک بچی آئی، وہ کہنے لگی باجی میں نے قسم کھائی ہے کہ میں فلاں کے گھر نہیں جاؤں گی، لیکن اب وہ میری آ کے منتیں کر رہی ہے، اور بہن وہ منتیں کر رہی ہے اور مجھے قسمیں ڈال رہی ہے، تو اب نہ میں کیا کروں، قسم جو نہ توڑ دوں۔ ہاں تو میں کہا اب توڑنی پڑے گی، اب اگر وہ تمہیں منا رہی ہے تو وہ قسم توڑنی پڑے گی۔ تو کہنے لگی پھر بچ بچ میرا کفارہ تو اس کے اوپر بنتا ہے نا۔ میں نے کہا اللہ کی طرح شکر ہے کہ اس کو سمجھ آ گئی۔ اب دیکھیں کہ سمجھ ہمیں تب بھی آئے گی نا کہ جب ہمیں پتہ ہو گیا کہ ہم نے کون سی قسم کھائی ہے اور کس طرح کی قسم کھائی ہے، اور اگر اس طرح کی قسم کھا لی ہے تو پھر اس کو سمجھا جائے کہ میں نے کیسے قسم کھا لی، کس طرح کی قسم کھائی ہے، کس کے اوپر میرا کفارہ بن رہا ہے۔ تو آج میری بہنوں ہمیں اس بات پہ بھی خصوصی طور پہ توجہ دینی چاہیے۔ اگر گھر کے اندر ایک بہن، بیٹی، ماں اگر وہ سنور گئی نا، اس کے اخلاق سنور گئے، تو سمجھ لو نسلوں کے اخلاق سنور گئے، گھر کے اندر نسلوں کے اخلاق سنورتے ہیں۔ تو آج ہمیں اس بات کا بھی بغور جائزہ لینا چاہیے کہ ہمارے اخلاق کو سنوارنے والی یہ آیت کریمہ، تو اللہ پاک ہمارے اخلاق کو سنوار دے، اور اللہ پاک ہماری دنیا آخرت کو بہتر فرمائے۔ وما علینا الا